बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। और आज का दिन जो होता है वो हमारा टेलीफोन नंबर आपके सामने चलता है। जिस दिन हमारा टेलीफोन नंबर आपके सामने चलता है वो मतलब होता है कि आप हमें कॉल्स कर सकते हैं। हफ्ते में 2 दिन हमने रखे हुए हैं, आज का और जुमेरात का, जिसमें हम आपकी कॉल्स जो है वो डायरेक्ट लेते हैं और हमारे साथ कोई शख्सियत भी होते हैं जो कि आपकी बात सुनने के बाद आपको वज़ाइफ की सूरत में या मशवरे की सूरत में जो है वो मशवरा भी देते हैं। आज इंशाल्लाह डॉक्टर तारिक शरीफ ज़ादा जो है वो हमें ज्वाइन करेंगे, रास्ते में है कहीं, इंशाल्लाह जो ही पहुँचते हैं वो भी ज्वाइन करेंगे। आज का दिन हमारी कोशिश होती है कि आप जो जनरल किस्म के मसाइल किसी भी किस्म के हैं वो हमें फ़ोन करके डिस्कस कर सकते हैं। थोड़ा सा वेटिंग पीरियड होता है, वो कर लिया करें ताकि आपसे बात हो सके। लेकिन जो भी दोस्त और जो भी बहनें और बच्चे हमें कॉल करते हैं उनसे बड़ी अच्छी दरख्वास्त यह है, और बड़ी दफ़ा मैं कर चुका हूँ, कि वो अपना टेलीविज़न बंद कर दिया करें, फ़ोन पे बात किया करें। और दूसरी बात यह कि फ़ोन को वहाँ लेकर जाएं जहाँ पे कि उनको सिग्नल्स जो है वो क्लियर मिलें, ताकि अगर इतनी मुश्किल में फ़ोन मिलता ही है तो कम से कम बात की आवाज़ जो है वो ठीक तरह से मुझे आपकी आ सके और आपको मेरी आ सके। नरगिस हमारी साथ है, नरगिस से बात करते हैं। नरगिस, अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम अस्सलाम। नायक आदाब के साथ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रही है नरगिस? मैं पिंडी से बात कर रही हूँ, आगे एक गाँव है छोटा सा। जी जी, हुक्म फरमाइए। वो मैंने ये 2 बातें पूछनी है। एक, मेरे बेटे ने मैट्रिक के पेपर दिए तो वो कह रहा है कि साइड पे मैं जाऊँ, आईटी करूँ या कि मैकेनिकल या एफएससी। ये बस आप शार्ट दे देना। और घर के मसाइल के बारे में मैंने पहले बताइए बेटे का नाम क्या है? अब्दुल हनान। अब्दुल हनान ने साइंस सब्जेक्ट्स में मैट्रिक किया है? जी, कंप्यूटर साइंस में किया है। और वो कह रहा है मैकेनिकल, उसके अब्बू कह रहे हैं आईटी करो। वो कह रहा है आईटी शायद ना हो सके मुझसे, तो उसने ही कहा है कि पता करके दे। वो मैकेनिकल में जाना चाहता है? जी वो कहता है फ्यूचर मेरा किस साइड पे होगा आप बता दें। वो मैंने पहले आपको कॉल की थी ना, तो बिल्कुल आपने सही से बताया था। तो वो कह रहा है फिर बेहतर यही है कि जो मेरा आगे फ्यूचर में काम आई वही मैं कर लूँ। मैकेनिकल ठीक है उसके लिए? वो खुश है मैकेनिकल से, लेकिन आज दूसरा बंदा पता है आजकल आईटी का दौर है ना, तो वो कह रहे हैं कि आईटी करो। तो वो कहता है मुझे किताबों से थोड़ा सा, वो उसकी एज भी ऐसी है ना। बेटा देखो, मामला ना ये नहीं हो सकता कि मुकद्दर किस चीज़ में, मामला ये देखना पड़ता है कि अल्लाह ने पूरी ऑप्शंस दी है, उसका जिस चीज़ में दिल है ना उसको उसमें जाने दो, वरना सारी ज़िंदगी रिग्रेट करेगा। मैकेनिकल में जाना चाहता है, अल्लाह उसमें उसका मुकद्दर क्यों नहीं तेज़ कर देगा? कर देगा, ठीक है इंशाल्लाह। ठीक है। बच्चा बहुत अच्छा है, बच्चे के ऊपर जोर ना डालना, बच्चा बहुत प्यारा है, बहुत प्यारा मैं बच्चा उसको इतना तंग करती हूँ, सब मुझे कहती है, तो मैं कहती हूँ नहीं ये थोड़ा सा वो बदतमीजी करता है ना, तो वो कहते हैं सब एज इस तरह है। तो मैं वो भी परेशान थी। अच्छा शुक्र अल्लाह का वो ठीक है। हाँ, कोई ऐसे वैसे लड़कों के साथ नहीं है उसका भी, कि लोफर होते हैं ना बच्चे, इधर निकल जाते हैं उधर, इस तरह का नहीं है। लेकिन थोड़ा सा बदतमीज है, बहुत ज्यादा बदजुबानी मेरे साथ, बल्कि माँ के साथ, मेरे साथ ही। जब माँ ये पूछ रही है कि मुकद्दर की इसमें माँ इतनी सुपरस्टिशियस है तो बच्चा तो फिर बदतमीजी करेगा ना। माँ को इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए, माँ को माँ बन के बात करना चाहिए। अच्छा, कि अल्लाह ताला किस चीज़ में बरकत डालेगा, ये बात होती है। मैकेनिकल करे, आईटी को खत्म मैकेनिकल कर ठीक है, जो उसका ज़ौक है उस पे जाने दो। मैकेनिकल में क्यों कैरियर नहीं है, बहुत कैरियर है। अच्छा ठीक है। तो मैंने मियाँ के बारे में पूछना है, प्लीज काइंडली बता देंगे? जी फरमाइए, मियाँ का नाम क्या है? पहले ताहिर पहले मैंने आपको इनके बारे ताहिर? में ताहिर हैं। उन्होंने पहले वो बाहर गए थे, आपने कहा था बिल्कुल अच्छा काम किया, फिर वो काफी अरसा इधर ही रहे हैं। बाहर कहाँ गए थे? शहर छोड़ के चले गए थे? हाँ बिल्कुल, यहाँ से सरकारी नौकरी छोड़ के एक अच्छे अदारे की छोड़ के चले गए हैं, वहाँ गए हैं, अच्छा टाइम गुजरा है। मेरे बेटे वहाँ कहाँ? सऊदिया अरब में। सऊदिया चले गए थे सरकारी नौकरी छोड़ के, किसके कहने पे? जी, किसके कहने पे छोड़ के चले गए थे? अपनी अम्मी जो है ना, उनकी कोई ले आया था वीजा, तो वो दूसरे नहीं जा रहे थे, तो उनकी अम्मी परेशान हो गई थी। चलो जो भी है, घर का मामला है ना। तो अम्मी ने कहा था, उस वक्त तो मेरी नई नई शादी हुई थी, तो फिर वो चले गए थे छोड़ के ना। हालांकि मेरे ससुर ने, मेरी नॉन ने बहुत कहा नहीं, तो मुझे तो, मैं छोटी कह सकते हैं, जो भी मैंने नहीं कुछ नहीं कहा। अब कोई बात नहीं, अच्छा कमा रहे थे, आते थे, उनका अखलाक अच्छा था। आज मसला क्या है, यहाँ जिस चीज को करते हैं वो उनसे नहीं हो पाती ना। वो कारोबार चला सकते हैं, आपने कहा था वाकई तैर कारोबारी आदमी नहीं है वो ना। कारोबार जो मेरे भाई ने अकाउंट डाल के दी वो भी नहीं उनसे चलती, फिर उन्हें कैंटीन खोल के दी वो भी नहीं उनसे चलती। अब तक कि मैं बहुत मेहनत करती हूँ खुद से,
कोशिश करती हूँ ज़मीन किसी की आधी ज़मीन जो होती है, आप शायद आपको पता हो कि जैसे कटाई करते हैं, मैं आधे दाने उनको देती हूँ। मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ, मुझे और कुछ भी नहीं है। मेरे मियाँ जो गुस्सा करते हैं ना, चलो मेरी बहन वो वापस क्यों नहीं जाते सऊदी अरब, वापस जहाँ से आए थे? मैं वही पूछ रही हूँ, वापस चले जाएं तो कामयाब हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह अल्लाह। मियाँ से शुक्र कहना, अल्लाह का। मियाँ से कहना कि वो सूरह इखलास पढ़ते रहें, ठीक है? चले जाएं। अल्लाह कामयाबी भी देगा इंशाअल्लाह ताला। ड्राइवर चले जाएं या इलेक्ट्रिशियन? क्या चीज़? सॉरी, ड्राइवर भी है ना, तो इलेक्ट्रिशियन भी है, तो किस साइड पे ज्यादा बेहतर उनके लिए दोनों रहेगा? कामयाब हैं। आदमी शरीफ है वो, बिल्कुल अच्छा आदमी है। ठीक है, शुक्रिया। जी अस्सलाम वालेकुम सादिया। जी अस्सलाम वालेकुम कुतुब भाई, कैसे हैं आप? करम अल्लाह का मेरे प्यारी बेटी, हुक्म फरमाइए। तारिक भाई अस्सलाम जी वालेकुम। हाँ, कुतुब भाई मैं आपसे काफ़ी अर्से से कांटेक्ट करना चाह रही थी। मेरे ना 2 भाई हैं, उनका मसला है कि एक तो बड़े मतलब मुझसे छोटे हैं और एक सबसे छोटा भाई है। तो सबसे छोटे बेटा उनके नाम बताओगे तो छोटे बड़े का कोई फ़र्क मैं कर सकता हूँ? सही। एक इस्माइल बेग है छोटे का नाम, और बड़े का नाम मोहसिन बेग है। मोहसिन और इस्माइल। जी जी। अच्छा। तो इनके ये है कि छोटे भाई की भी शादी हो गई है, उसकी अभी 2 साल हुए शादी को, लेकिन ये कि उसकी कोई जॉब नहीं है और कोई मतलब बस ना जॉब है, जिसकी वजह से घर में परेशानियां ही हैं उसके साथ। और बड़े वाले भाई की इस्माइल की जॉब नहीं है? जी जॉब नहीं है, शादी उन्होंने की है। इस्माइल की शादी किससे की है? इन्होंने अपनी पसंद से ही की है। तो अब बस उनके साथ ही हैं, वो डिवोर्सी हैं वो खातून, और उनका एक बच्चा भी है। तो अब उनको भी ज़ाहिर संभालना है, इन्होंने जिम्मेदारी ली है। लेकिन खातून का नाम है या नहीं? जी आयशा नाम है। आयशा से इस्माइल ने शादी कर ली? जी जी। बहुत अच्छी बात की। अब क्या चाहता है वो? अब वही नौकरी नहीं है ना, तो दाएं अपने पैरों पे खड़े होना, संभालना है फैमिली को। तो बेटा वो फैमिली को संभाल ले तो बड़ी बात है, नौकरी संभालना तो दूर की बात है। नौकरी तो वो उसने जो पंगा ले लिया ना अपने साथ एक फैसले का, ये उसका फैसला जो है ये इसके ऊपर बहुत ज़्यादा भारी है। भारी है ना, बहुत ज़्यादा। तो भाई यही था कि ना घर वाले कुछ। तालीम कितनी है इसकी भाई की? तालीम कितनी है? उसने बीकॉम किया है। अब मुझे बताओ बीकॉम की क्या जॉब होती है? हाँ वही तो। इस्माइल से कहो कि वो बाहर जॉब के लिए मिडिल ईस्ट चला जाए। जी वो कोशिश कर रहा था, बस बाहर चला जाए, यहाँ उसका कोई सिलसिला नहीं बनता, बाहर चला जाए। और बाहर जाए तो मैं हाथ बांध के कह रहा हूँ, अब बाहर जाके ये ना रोना रोए कि मैं फैमिली लेकर जाऊँगा। अब वो जाए और सेटल हो, उसके लिए दुबई, मस्कत, ओमान, सऊदी अरब सारे ठीक हैं। ओके। बड़े भाई का भी तो भाई क्या नाम उसका? मोहसिन का? मोहसिन। जी जी। उसकी तो एज भी हो गई 50 है, लेकिन उसकी जो है ना असल में उसकी जॉब भी नहीं, शादी भी नहीं। तो बस उसका तो थोड़ा नफसियाती मसला ही हो गया इस वजह से। वो बेचारा मतलब अब्बू के बाद से वो कर रहा था, लेकिन उसकी शादी नहीं हो सकी। देखो उसको जो जिस तरह के साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं वो शादी करके करेगा कैसे? शादी कैसे मेंटेन करेगा? वही जॉब भी नहीं है ना वो। नहीं, पहले एक बात कर लेना सादिया, एक नफसियाती मरीज को शादी करा के क्या करना है? अच्छा नफसियाती ऐसा नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है, अल्लाह का शुक्र है सब घर में अम्मी को लुक आफ्टर करता है और कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन बस वही है कि जैसा आप समझते हैं कि जॉब नहीं होती है तो बंदा कैसे हो जाता है, तो वैसे ही है, बस इतना ज्यादा कोई नहीं, वो बड़ा पुराना डिप्रेशन का पेशेंट है, वो बहुत पुराना डिप्रेशन का पेशेंट है। डिप्रेशन का इलाज भी उसका कोई नहीं हो रहा। अब वो घर में रह के तो कर सकता है, जब वो बाहर निकलेगा तो उसका एंग्जाइटी बढ़ जाएगा। अब इस सूरत हाल में शादी करनी चाहिए, वो किसी की तो बेटी होगी ना जिससे शादी करेगा। ये जुल्म क्यों करना है आपने? जो दोनों भाई हैं इनसे कहिए कि वो आयत करीमा पढ़ते रहें, ये सेहत के लिए है और कामयाबी के लिए और रिस्क के लिए सूरह इखलास पढ़ते रहें। ये चीज़ उन दोनों को कहिएगा, अल्लाह ताला उनके लिए आसानी करे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खैरियत से आप? अल्लाह का एहसान। डॉक्टर साहब आप इतने हैंडसम क्यों हैं? बस ये आपकी निगाह का जो है कमाल है जी। पक्की बात है? बिल्कुल पक्की बात। अच्छा। बिल्कुल पक्की बात। यानी कि ये मेरा कसूर है? जाहिर है। ठीक हो गई। डॉक्टर साहब आम तौर पे जब कोई बात करता है, मसाइल के ऊपर बात करता है, तो लोग कहते हैं कि वज़ाइफ जो हैं वो उसका हल निकाल देते हैं या वज़ाइफ देते हैं तो उससे बेहतर। ये वज़ाइफ क्या दवाई के तौर पे असर करते हैं या करते भी हैं या नहीं करते हैं? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। और वाक़तन ये सवाल जो है ना ये हर ज़माने में ही ज़ेर बहस रहा, बड़े बड़े साहिबान इल्म में भी और आमतुन्नास के दर्जे पर भी।
اور سچی بات ہے جب سے اس کا فیشن, مجھے یہ کہنے کی اجازت دیں, جب سے اس کا فیشن ذرا زیادہ ہوا ہے, مارکیٹ اس کی ذرا زیادہ ایکسپینڈ کی ہے, تو اس کے بعد یہ سوال بھی زیادہ نمایاں ہو کر ہماری زندگیوں میں آنا شروع ہو گیا. اصل بات یہ ہے, ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جتنے ذرائع ہیں جو روحانیت کے ذیل میں آتے ہیں, یہ سارے ہماری اللہ کی ایک جد و جہد کی جو دنیا ہے, اسباب کی جو دنیا ہے, اس میں ایک معاون کے طور پر ہوتے ہیں. یہ ہمارے جذبے کو, ہماری فکر کی جو بے سمتی ہے اس کو درست کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں, ہمیں یکسو ہونے میں مددگار ہوتے ہیں. ہم کلیتاً جب ان پر انحصار کرنا شروع کر دیتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم زیادتی کرنا شروع کر دیتے ہیں. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ اپنے کاشانہ رحمت سے باہر تشریف لاتے ہیں, اور ڈھلتی دوپہر کا وقت ہے, اور ایک صحابی جو ہے وہ آسمان کی طرف اتنے بلند کر کے ہاتھ کیے ہوئے ہیں کہ ان کی جو بغلوں کی سفیدی ہے وہ نظر آ رہی ہے. سرکار دو عالم پوچھتے ہیں کیا کر رہے ہیں, تو وہ کہتے ہیں میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں. اچھا. اللہ کے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کے فرماتے ہیں اللہ نے عبادت کے اس وقت کے لیے مسجد کو, یعنی مسجد نبوی کو مختص نہیں کیا بلکہ سوق اللیل کو مختص کیا ہے. یعنی وہ جو بازار ہے اس کو مختص کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ عبادت, راز, نیاز, ورد, وظیفے یہ سارے بھی ٹھیک ہیں, ان کے ساتھ بھی کسی درجے کی ایک مفتی ہے, لیکن وہ عملی جد و جہد جو ہے نا اس سے آپ نے منہ نہیں موڑنا. اور سچی بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں یہ جو بہت ایک آسان سا خواہشوں کو پورا کرنے کا ایک جو ہے نا, اصل میں تو یہ خوابوں کی سوداگری ہے نا. سچی بات یہ ہے, یعنی کوئی اس کو کن معنوں میں بھی لے, لیکن ریالٹی یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی مصیبت میں ہے, مشقت میں ہے, اور جب وہ کوئی سہارا ڈھونڈتا ہے وہ ہم تک پہنچتا ہے, تو ہم بجائے اس کے کہ اس کو عمل پہ ترغیب دیں. اور جیسے ابھی آپ نے نسبتاً کڑوی بات کی نا, وہ میری بہن سننے کو آمادہ نہیں ہو رہی تھی, ان کا دل نہیں کر رہا تھا, لیکن کیونکہ ایک سچی بات ہے تو ذہن قبول کرنے میں ذرا مشکل ہوتی ہے, مشقت ہوتی ہے. اگر آپ براہ راست ان کو صرف وظیفہ دے دیتے تو شاید ان کی آپ کے بارے میں زیادہ رائے بہتر ہونا زیادہ بزرگی مان لیتے. وہ عام طور پہ وظیفہ دے تو میں کہتا ہوں کہ بیٹا دیکھو یہ کام کرنے کا ہے, یہ صرف وظیفے کا نہیں ہے, آپ اس پہ یوں کریں. تو کہتی پھر آپ سے بات کرنے کا فائدہ کیا ہوا. وہ فائدہ یہ لینا چاہتے ہیں کہ آپ ایک ایسا وظیفہ چلہ بتا دیں جس کو کرنے سے ہو جائے, مجھے اور کچھ نہ کرنا پڑے. میں یہاں آپ کو ایک بڑی دلچسپ ایک فکرے پہ بات کہتا چلوں. اب تو یہ حالت ہو گئی ہے کہ لوگ آتے ہیں نا, کہتے ہیں جی ہمیں ہمارے لیے کوئی وظیفہ تجویز کریں, تو اگر آپ انہیں بالفرض بتا ہی دیں کہ یہ چیز پڑھیں اور تھوڑی اس میں یعنی مشقت ہو, تردد ہو, تو وہ پتہ کیا کہتے ہیں, وہ آپ کے دونوں گھٹنوں پہ ہاتھ رکھیں گے اور پتہ کیا کہتے ہیں شاہ جی جہاں آپ نے اتنی مہربانی فرمائی ہے یہ پڑھ بھی آپ ہی دیجیے گا, ہمارے حق میں دعا کر دیں گے, اللہ قبول کر لے گا. یعنی ہم اب اس درجے پہ تن آسان ہو گئے ہیں. انہوں نے تب سے کہنا شروع کیا ہے جب سے وہ سوشل میڈیا پہ چلنا شروع ہوا ہے کہ آپ کی جو نمازیں رہ گئی تھیں وہ ہمیں پیسے دیں, ہم پڑھ دیتے ہیں آپ کو. تو ظاہر ہے پھر اس کی تاثیر آگے بھی جائے گی. السلام علیکم سیف. السلام علیکم بلال بھائی. وعلیکم السلام. میں سیف الرحمان بات کر رہا ہوں آزاد کشمیر سے. بسم اللہ بسم اللہ. میں نے ایک مسئلہ پوچھنا تھا. بسم اللہ. وہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ کوئی بھی مولوی کوئی بنتا ہے, کوئی مفتی بنتا ہے یا ایم اے اسلامیت کرتا ہے, تو یہاں سے وہ اکثر چلے جاتے ہیں انگلینڈ میں یا یو کے میں. ٹھیک ہے. وہاں جا کے وہ امامت کروانا شروع کر دیتے ہیں, نماز پڑھانا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ وہاں پہ رول ہے کہ ان کا وہ پاسپورٹ رکھ لیتے ہیں جو بلاتے ہیں. جی وہ پاسپورٹ ان کا اپنے پاس رکھ لیتے ہیں, یہ کہیں اور نہ جائیں یا جیسے بھی ان کا ہے سی. تو اب یہ ایک بندہ جو آزاد ہی نہیں ہے اس لحاظ سے, اس کا پاسپورٹ ہی ضبط ہو گیا ہے ایک حساب سے, تو کیا وہ امامت کروا سکتا ہے؟ بڑی خوبصورت بات. سیف خوش رہیے, بہت اچھی بات. یہ ہمارے ہاں جو ہے, ہمارے ہاں نہیں باہر کے ممالک میں, امریکہ میں بھی ہے, یورپ میں بھی ہے, یو کے میں بھی ہے, کہ جو لوگ جو مسجد کمیٹی بلاتی ہے, مسجد کی کمیٹی بلاتی ہے, ان کو تو وہ پھر اپنے پاس رکھنے کے لیے ان کے جو دستاویزات ہیں وہ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں تاکہ وہ کہیں نہ موو کر سکے. یہ شخص کیا اب امامت کرانے کے قابل ہے؟ دیکھیں امامت کے جو بنیادی تقاضے ہیں نا, ان میں تو پاسپورٹ کا پاس ہونا بنیادی تقاضوں کا حصہ نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے ایک مرد آزاد کی جو اپنی ایک فضیلت اور برکت ہے وہ ایک خوبی کے طور پر تو موجود ہے, لیکن صرف اس ایک قانونی تقاضا کہہ لیں یا ایک معاشرتی یا سماجی تقاضا کہہ لیں, اس کی بنیاد پر ایک صاحب علم آدمی سے معاشرے کو محروم نہیں کیا جا سکتا. میرے نزدیک یہ ہے کہ کوشش اس کی یہ ہونی چاہیے کہ وہ اپنا اس درجے کا اعتماد قائم کرے کہ اس طرح کی نوعیت ہی نہ پیش آئے. مثلا میں یہاں ایک اب لائیو ہم جا رہے ہیں تو میں براہ راست بات کرتا چلوں. ہمارے یہاں سے بہت سارے اسکالرز یہاں سے جاتے ہیں اور مختلف جگہوں پہ, یعنی کچھ وقت کے لیے, ایک کانفرنس کے لیے, 2 کے لیے, 4 کے لیے.
آپ کو بھی ماشاءاللہ دنیا بھر سے لوگ پسند کرتے ہیں، بلاتے ہیں آپ کو سننا چاہتے ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ عمومی طور پر جو ہمارا وہاں پر بلانے والا، ہمارا میزبان اول جسے میں کہتا ہوں، اس کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم جیسے ایئرپورٹ سے نکلیں نا تو ایک ایسا دڑبہ ہمارے اوپر رکھ دیا جائے کہ باقی دنیا ہم سے منقطع ہے، وہ صرف برکت کے لیے ہمیں دکھائے اور اس کے بعد پھر واپس جو ہے نا ہمیں واپس پاکستان بھیج دے۔ تو جانے والوں کی اپنی ترجیحات ہیں، وہ اپنی چوائس کے ساتھ فیصلہ کرتے ہیں کہ کیا انہیں یہاں سے ایک مرد آزاد کے طور پہ جانا ہے، یا انہیں ان کے نزدیک ان کا معاش اور باقی معاملات اور وہاں رہنا اس درجے کی ضرورت ہے ان کی زندگی کی کہ وہ اس پر کمپرومائز کر سکتے ہیں۔ اعلیٰ حالت تو یہی ہے کہ ایک آزاد فرد اور باوقار فرد کے طور پر ہی وہ وہاں پر موجود ہوں اور اپنی چوائس کے ساتھ رہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی، جو عام طور پہ اسکالرز جاتے ہیں نا، ان لوگوں کو ان کو بلاتے ہیں ان کے پروموٹرز۔ جی، وہ جو پروموٹرز ہوتے ہیں انہوں نے ان کو اسکالرز کو آگے، لفظ کیا استعمال ہونا چاہیے، آگے بک کیا ہوتا ہے یا کیش کیا ہوتا ہے۔ تو وہ نہیں چاہتے کہ وہ جو پیسے انہوں نے بنانے ہیں یا بنائے ہیں وہ کسی اور کے حصے میں بھی جائیں۔ تو یہاں تک بھی ہوتا ہے اور تجربے میں ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ سر فلاں نے آپ کو ناشتے پہ بلایا، وہ فلاں نے ناشتے پہ نہیں بلایا ہوتا، انہوں نے اس کے 2000 پاؤنڈ یا ڈالر پکڑے ہوتے ہیں اور کہا ہوتا ہے کہ ہم ان کو آپ کے لے کر آئیں گے۔ تو یہ ایک ٹرینڈ ہے، اور بلکہ ایک دن میں 2-3 دفعہ ناشتہ کرنا پڑتا ہے۔ بالکل۔ لیکن یہ جو بات ہے نا جو آپ نے دوسری والی فرمائی ہے کہ یہ بات امریکہ میں بھی دیکھنے میں آتی ہے، یہ لیکن انگلینڈ کے اندر یہ بہت زیادہ ہے، اور یہ جو کاغذات وہ رکھتے ہیں یہ ایک مدت کے لیے نہیں ہوتے، یہ پرماننٹ ہوتے ہیں تاکہ وہ کسی بھی وقت میں نہ اسائلم لے سکیں نہ وہ وہاں سے موو کر سکیں۔ یہ میرا ذاتی خیال ہے، یہ علماء کا خیال اپنی جگہ ہوگا۔ یہ بنیادی طور پہ اس کمیٹی کو آپ اپنا جو آپ ہے وہ عوض یا گروی رکھ دیتے ہیں کہ میرا یہاں رہنے کا جو مقصد ہے وہ میں یہ ہے، لیکن میں آپ کے ہاں گروی ہوں۔ میرا ذاتی یہ خیال ہے کہ آپ پریفر کریں کہ ان کے پیچھے آپ کی نماز نہیں ہوگی، کیونکہ اس آدمی نے اپنے آپ کو گروی کر دیا ہے۔ جو گروی ہو گیا کسی کے پاس وہ آزاد نہیں ہو سکتا۔ لیکن ہمارے ہاں ظاہر ہے کیونکہ سارا اس طرح تو سارے برطانیہ کی امامتیں ختم ہو جائے گی، تو پھر ہم راستہ بیچ کا ہمیشہ ہمارے علماء کرام جو ہیں وہ آسانی کا سہولت کا آپ کو پتہ ہے نکال لیتے ہیں، کیونکہ یہ جو سانپ کی چال ہے نا یہ صرف مسلمانوں کو ہی آتی ہے کہ ادھر ادھر سے نکل کے راستہ نکال لیں۔ میرا ایماندارانہ خیال یہ ہے کہ جس شخص نے اپنے آپ کو گروی رکھ دیا ہو وہ امامت اس کو کم از کم خود بھی نہیں کرانی چاہیے۔ وہ وہاں پہ اسٹور کا کام ہے، ٹیکسی کا کام ہے، کوئی بھی اور کام ہے وہ کروا لیں، لیکن اس واسطے کہ آپ نے امامت ہی کرانی ہے یہ ضروری نہیں ہے۔ لیکن دوسرا پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے بلایا ہی امامت کے لیے ہے، وہ آپ کو کچھ اور کرنے ہی نہیں دیں گے، آپ اس معاملے میں آزاد نہیں ہوتے۔ یہ پرابلم ہے، میری رائے میں ایسا نہیں ہونا چاہیے قطعی طور پہ کہ ان کو امامت ملے اور پھر یہ تو اپنی آزاد خیال سے یا ایک آزادانہ انداز سے وہاں پہ خطبہ بھی نہیں دے سکتے۔ یہ تو وہی بات کریں گے جو کہ کمیٹی ان کو بتائے گی اور وہ اس کے مطابق بات کریں گے۔ میں آپ کو ایماندارانہ طور پہ کہہ رہا ہوں، وہاں پہ تو آپ وہ حدیث بھی نہیں بتا سکتے جو کہ ان کو قبول نہیں ہو۔ کوئی وہاں پہ مرد مومن، مرد مجاہد جو ہے وہ ذرا قرآن کی کوئی جہاد کی آیت پڑھ کے سنا کے دیکھے نا تو اس کو پتہ لگ جائے گا کہ اس کو ڈیپورٹ کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے۔ وہ قرآن بھی اتنا ہی سنائیں گے جو کہ ان کی کمیٹی ان کو الاؤ کرے گی یا وہاں کا مقامی قانون ان کو الاؤ کرے گا۔ آپ کی ثوابدید ہے، میرے خیال میں ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ ایک لیں گے چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ٹیلی فون نمبر آپ کے سامنے چل رہا ہے اور آپ کال کر سکتے ہیں، اور ڈاکٹر طارق شریف بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ واپس آتے ہیں۔ سر میرا نام رضوانہ ہے، میں نے نا اپنے بھائی کی شادی کی تھی، 1.5 سال تقریباً ہو گیا ہے۔ آپ نے کروائی تھی؟ جی سر، میں بڑی بہن ہوں، والدین کی نا ڈیتھ ہو گئی ہوئی ہے۔ واہ واہ واہ، بھائی کا نام کیا بیٹا؟ ارسلان کی شادی کس سے کروائی تھی آپ نے؟ عائشہ سے۔ عائشہ سے کروائی تھی، ٹھیک ہو گیا؟ عائشہ یونس نام ہے سر اس کا۔ سر 1.5 سال ہو گئے ہیں، ان کے جھگڑے ہی ختم نہیں ہو رہے، وہ اس کو اتنا اریٹیٹ کرتی ہے، وہ بچی اس کو تقریباً گھر میں سب نے سمجھایا ہے اور لیکن نہ کچھ نہ اس کو سمجھ نہیں آتی ہے، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے۔ اولاد کا تو چلے کوئی پرابلم نہیں، ابھی فی الحال وہ ٹریٹمنٹ وغیرہ چل رہا ہے، اس کا بھائی بیمار بھی ساتھ رہنے لگ گیا ہے، کبھی اس کو کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، کبھی اس کو انزائٹی کا مسئلہ ہو جاتا ہے، کبھی معدے کا مسئلہ،
तो सर बहुत यकीन करें परेशानी वाले मामला चल रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा। रिजवाना मुझे ये बताओ बेटा, आपकी कितनी उम्र है खैर से? सर मेरी 42। आप लोग ये सारी चीजें जो है ये भाइयों की शादियां या पहले क्यों नहीं देखते सब जाके? सर मैंने ये सारी जो आपको खबरें मिलनी है ये शादी के बाद क्यों मिलनी होती है, पहले नहीं देखना होता खानदान को? सर मैं बताती हूँ आपको, मैंने ना 3 साल सर रिश्ता बहुत ज्यादा ढूंढा, रिश्ते वालों के साथ बहुत ज्यादा मैंने ना यकीन करें ये तो बात का जवाब नहीं है ना, ये बात का जवाब नहीं है रिजवाना। आपने 6 साल भी ढूंढा हो तो इससे ये कैसे पता चलता है कि आपने तहकीक पहले की थी रिश्ते से कि अरसलान के लिए ये रिश्ता या ये खानदान बेहतर है? सर यकीन करें वो इतना मेरा भाई परेशान है ना, मुझे तो यकीन है बेटा, मुझे यकीन है, आपको यकीन नहीं है इस बात का ना, मुझे तो यकीन है। ये सारी चीजें रिजवाना पहले देखनी होती हैं, बाद में नहीं देखनी होती। इसमें रोने की मेरी बहन क्या बात है, मुझे ईमानदारी से बताओ। वो बहुत ज्यादा परेशान है, उसको समझ नहीं आती कि उसमें क्या करना चाहिए। भाई बड़े भाईजान मेरे ना 2 भाई कुवैत में होते हैं, भाईजान भी इतने ज्यादा परेशान है इसको लेके, छोटा भाई भी परेशान है, इसको कभी मैदे का मसला हो जाता है, कभी एंजाइटी का इशू हो जाता है, कभी कोई मसला हो जाता है। उस बच्ची को भी इतना समझाया है कि इसको परेशान नहीं करना, तुमने पता नहीं समझ नहीं आती, उसको क्यों नहीं समझ आती है वो, लेकिन वो अपनी वो उसी चीज को बरकरार रखे हुए है, वो नहीं किसी की सुनती वो बच्ची। रिजवाना क्योंकि अब आपने रोना शुरू कर दिया तो अब मैं आपके कोई भी बात कहूँगा ना तो इस पर मेरी ट्रोलिंग होगी कि आपने बहन का ख्याल नहीं किया, जबकि आप बात बिल्कुल इलॉजिकल कर रही हैं। आपने 6 साल ढूंढा भाई का रिश्ता, फिर गलत कर दिया। आपको अपने भाई का नहीं पता कि वो कैसा नरम मजाज है? ये जिम्मेदारी आपकी थी ना कि आप देखती कि मैंने भाभी किस तरह की लानी है, किस तरह के घर में शाम करना है। अब वो परेशान होने से या रोने से अगर मसला हल होता है तो मेरी बहन ज़रूर कर लो। सर कोई वज़ाइफ ऐसे बता दें कि चले वो पढ़ने से चले इनका रिलेशन तो कम से कम बेहतर हो जाए। अगर मैं ईमानदारी से देखो मेरी प्यारी बहन, तुम्हें वाकई लगता है ना अगर कि ये हो सकता है तो मैं आपको वजीफ़ा दे देता हूँ, करके देख लेना। लेकिन अगर फितरत बदल गई ना वजीफ़े से तो मेरे रसूल का कौल है कि फितरत कभी नहीं बदलती। चाहे ओहद का पहाड़ जो काले रंग का है वो सोने का बन के घर पर आ जाए तो उसका यकीन ना करना। मेरा नबी गलत कहता है? नहीं सर। तो फिर आप रो किस बात पे रही हैं? सर मैं अपने भाई की वजह से उसकी तो मेरी बहन उसका हल ये है कि आप इस उम्र में भाई से ये चाहें कि उसको वजीफ़ा दें ताकि ठीक हो जाए, ये हल होगा इसका? नहीं सर वो मैं इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि बाकी बहनें भी आपकी तरह सुन रही होगी ना। 6 साल कोशिश की है, मैं मिसाल दे रहा हूँ आपको समझाने के लिए। जी जी। इंग्लैंड से ख़ास तौर पे, अमेरिका से ख़ास तौर पे ना माएँ जो होती है ना वो अपने बच्चों की रोज़ मुझे 3-3 लड़कियां भेज रही होती हैं कि ये रिश्ते के लिए ठीक है। वो रिश्ते वाली करवा रही होती है ना, मैं उनको ना कहता हूँ कि नहीं ये ठीक नहीं, ये ठीक नहीं। वो मुझे आगे से कहती आप हर दफ़ा ना ही कह देते हैं। तो भाई कर लो। अगर आपको लगता है कि आपका बेटा या आपका भाई जो है वो थड़े पे बैठा हुआ है तो कर दें, लेकिन ये सारे काम देखने वाले पहले होते हैं, उसके बाद चिल्ले नहीं काटते। फितरत नहीं बदल सकती। अबू जहल की फितरत बदली? अबू लहब की फितरत बदली? नहीं सर। मुनाफिकीन कलमा, मैं क्या कहूं, मुनाफिकीन की फितरत बदली? नहीं बदल सकती। ये अल्लाह के रसूल का जब कॉल आ जाए ना तो ख़त्म हो जाती है बात। अल्लाह के रसूल ने बड़ी लंबी बात है, कहा था कि अगर कोई शख्स ये आके कहे ना कि सोने का बन गया उहद का पहाड़ और मेरे घर आ रहा है तो मान लेना, लेकिन अगर वो ये कहे ना कि मेरी फितरत बदल गई है तो हरगिज़ यकीन ना करना। ये कंपैरिजन दिया था। इसलिए मेरी प्यारी बहन, भाई को बचाना है ना तो ये मामला चलता मुझे नज़र नहीं आता। अल्लाह करे चले, मैं ये भी नहीं कहता कि ना चले, अल्लाह करे चले, अल्लाह करे कि उसकी बीवी को हदायत भी मिले। मेरी असेसमेंट में हदायत होनी नहीं है, ये मैं बात जुमला सख्त कह रहा हूँ, लेकिन फितरत नहीं बदलनी। अरसलान बहुत नरम मिजाज है। खातून मोहतरम को नफ्सियाती डॉक्टर चाहिए, साइकाट्रिस्ट चाहिए। उसका टेम्परामेंट बहुत ही ज़्यादा बुरा है, बस यही कह सकता हूँ। और मैं क्या कह सकता हूँ। इसलिए मेरे ख्याल में अगर भाई की ज़िंदगी दरकार है तो फिर तुम्हें किसी और तरह से सोचना पड़ेगा। अरे भाई क्या कह सकते हैं।
بنیادی طور پر ہمارے یہاں آپ نے صحیح سمت میں رہنمائی کی کہ جتنا واویلا، جتنا دکھ، جتنا افسردگی کا اظہار اس وقت ہو رہا ہے، اگر اس کا 1/4 رشتہ طے کرنے سے پہلے کر لیا جاتا، اصل میں ہوتا کیا ہے، بالکل صحیح، ہم رشتہ قائم کرتے وقت اتنے جذباتی ہو چکے ہوتے ہیں کہ ہم کوئی نیگیٹیوٹی کو سوچنے اور اس کو آپشن کے طور پر بھی لینے کو تیار نہیں۔ ہمارا خیال ہے وہ جو ٹرالی آئی ہے وہی سچ ہے۔ جی ہاں، ہم سمجھتے ہیں وہ جو صحیح بات، 1-1.5 لمحے کی اپیرنس ہے نا، اسی پر پوری زندگی جو ہے نا ایسی ہی گزرے گی، اسی طرح اسی انداز میں ہوگی۔ حقیقت پسندانہ انداز میں چیزوں کو لینا چاہیے، اور سچی بات یہ ہے، میں تو بار بار یہ بات کہا کرتا ہوں، میرا یہ مشاہدہ اور تجربہ ہے کہ نکاح 2 لوگوں کے درمیان ہوتا ہے لیکن شادی 2 گھرانوں کے درمیان ہوتی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی اور بنیادی بات ہے۔ ختم بات۔ شادی 2 لوگوں کے درمیان، نکاح 2 لوگوں کے درمیان ہوتا ہے، لیکن شادی 2 خاندانوں کے درمیان ہوتی ہے۔ اس بات کو نا کاغذ پہ لکھ کے نا سارے لوگ جو سن رہے ہیں نا وہ اپنی اپنی دیواروں پہ لگا لیں، خاص طور پہ وہ مائیں اور وہ بہنیں جو کہ میری اس بچی کی طرح جو تھی وہ بعد میں افسوس کریں۔ لیکن میں ایمانداری سے سمجھتا ہوں کہ جہاں شادی بیٹے بھی تو لوگوں نے پالے ہوتے ہیں نا، بڑی منتوں سے مانگے ہوتے ہیں، ان کو آپ نے اس طرح سے نہیں ٹریٹ کرنا کہ وہ خود نفسیاتی مریض بن جائیں اور وہ خود پاگل بن کے سڑکوں پہ نکل جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے ہر طرح کا راستہ جو ہے وہ کھلا رکھا ہوا ہے۔ آپ اپنی عقل سے فیصلہ کریں کہ بھائی کی زندگی آپ کو کوالٹیٹیولی کتنی اچھی درکار ہے۔ اس لیے لوگوں کے پاس جا کے چلوں کے کر سے اگر آپ کردار بدل سکتے ہیں تو پھر میرے خیال میں یہ آپ کی بہت بڑی حماقت بھی ہے اور جہالت بھی ہے۔ حالانکہ عاملین کو یہ بات میری بڑی بری لگے گی، لیکن میرے رسول کا جہاں کال آ جائے نا وہ سکہ بند بات ہوتی ہے، پھر اس کے بعد کوئی اور بات نہیں ہو سکتی۔ وقفہ لیں گے، ڈاکٹر طارق شریف زادہ ہمارے ساتھ ہیں، واپس آتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمیشہ جو ہے نا وہ کوئی نہ کوئی ایک حاصل گفتگو بات ہوتی ہے۔ حاصل گفتگو بات جو ہے وہ طارق شریف زادہ جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب نکاح 2 لوگوں میں ہوتا ہے لیکن شادی 2 خاندانوں میں ہوتی ہے۔ اتنی دل کو لگی ہے نا میرے بات، پتہ تو تھی، اس طرح الفاظ کے اندر چنی کبھی نہیں تھی کہ اس طرح کہنا چاہیے۔ میرے خیال میں تمام ماں بہنوں کو، بھائیوں کو، بھائی یہ بات لکھ کر لگا لینی چاہیے کہ خاندانوں کو جوڑنے والا بندہ چاہیے ہوتا ہے نکاح میں تاکہ آگے خاندان بڑھ سکیں۔ عائشہ ہمارے ساتھ ہیں کالر۔ السلام علیکم عائشہ۔ وعلیکم السلام جی میرا بیٹا، مجھے اپنی بھانجی کا پتہ کرنا تھا۔ تھوڑا سا اونچا بولنا بیٹا۔ میری بھانجی ہے شہلیزہ نوید۔ شہلیزہ؟ ہاں جی۔ شالیزہ؟ ہاں جی شہلیزہ۔ یہ کہاں سے نام لیا شالیزہ کا؟ اس کی ماما نے رکھا تھا۔ نہیں ماما نے کہاں سے لیا؟ گوگل سے؟ نہیں ماشاءاللہ 20 سال کی ہوگی، 20 سال پہلے پتہ نہیں انہیں اچھا گوگل ہی نہیں ہوگا 20 سال پہلے، ماں کا اپنے گوگل ہوگا کوئی۔ ان کی ماما کی ڈیتھ ہو گئی ہے 1.5 سال پہلے۔ اللہ تعالیٰ ان کے لیے ثانیہ فرمائے۔ حکم کیجئے میرا بیٹا۔ اس کا بچی کا رشتہ ہے احسن جاوید لڑکا ہے۔ اچھا، اور اس کی ماما کا نام ہے سعدیہ جاوید۔ آپ کو اس پہ کیا رائے ہے؟ آپ کی اپنی کیا رائے ہے؟ گھر والے نہیں، ان کے فادر نہیں راضی۔ فادر نہیں راضی شالیزہ کے؟ ہاں جی۔ فادر کا کیا نام ہے شالیزہ کے؟ نوید، محمد نوید۔ کیوں نہیں راضی وہ؟ بس وہ کہتے ہیں کہ مجھے پسند نہیں ہے، دور ہے۔ دور کیا مطلب؟ وہ ٹیکسلا میں رہتی ہیں اور وہ پشاور میں ہے لڑکا۔ یہ ٹیکسس کی بات امریکہ کی کر رہی ہو کہ ٹیکسلا پاکستان والا ہے؟ پاکستان والا ٹیکسلا پاکستان میں بھی دور ہے، محلے میں کرنی ہے شادی؟ بس اب جب سے امی کی ڈیتھ ہوئی ہے نا۔ یہ کیا معیار ہے؟ نہیں یہ لڑکا اچھا ہے۔ اچھا ہے یہ اچھا، دیکھو میں تمہیں بتاتا ہوں لڑکا کیوں اچھا ہے۔ یہ لڑکا اگر آج یہ کال کر رہا ہوتا شالیزہ کے لیے تو میں اس کو پوچھتا کہ یار لڑکی میں غصہ تیز ہے، یہ کر لے گا برداشت؟ پھر کر شادی۔ ہاں جی یہ ہے۔ تو دیکھو نا لڑکے بھی تو کسی کے بیٹے ہیں نا۔ ہاں جی۔ تو میں لڑکے کو یہ مثال دیتا ہوں۔ امی راضی نہیں ہے، ہم نے انہیں یہی کہا ہے کہ آپ اپنی امی کو راضی کر لیں، تو پھر اس کے فادر نے یہ بات کی ہے۔ یہ بنیادی طور پہ لڑکا لڑکی کا آپس کا معاملہ ہے نا۔ ہاں جی۔ لڑکی کی لاٹری ہے، لڑکا بہت اچھا ہے، شریف ہے، دھیما ہے، اس کا تھوڑا سا غصہ بھی لے لے گا، اور کیا چاہیے ہوتا ہے میرے بچے۔ ٹھیک ہے، آپ سے یہی مشورہ کرنا تھا۔ اور ایک اور میری سسٹر کا مسئلہ ہے۔ اچھا، میری بہن ہے ماہا یامین۔ ماہا یامین؟ ہاں جی۔ آپ کے خاندان میں آسان نام نہیں ہے سیدھے سادے سے؟
बस ऐसे ही है। जैसे आपका है आयशा, फातिमा, मतलब सलमा। बस आपको पता है ना, जब छोटे हो जाते हैं तो फिर वो जरा दूसरों से मशवरा करके रखते हैं। पहले माएँ या बड़े रखते थे, नानियाँ, दादियाँ। हुक्म कीजिए। हाँ, तो ये 11 साल हो गए उसकी शादी को। तो कहती है कुछ घर में भी मसले मसाइल रहते हैं। इसकी शादी किससे हुई है? इस बेटी की शादी फहीम राना, फहीम असगर। फहीम में क्या प्रॉब्लम है, मुझे बताओ। ये बेगम का कहना है कि वो टाइम नहीं देते और वो बहुत मुझसे मतलब कि ऐसी बातें वगैरह, आपको पता मियाँ बीवी में अक्सर हो ही जाती हैं। अगर ये बातें सच्ची हो ना कि टाइम नहीं देते, तो आपको यहाँ पे ना इस वक्त 2 लोग तलाक याफ्ता बैठे नजर आए, तारिक साहब भी और कुतुब साहब भी। क्या बातें हैं ये? मुझे टाइम नहीं देता, मेरे से अच्छी बातें नहीं करता। भाई हम अच्छी बातें करके घर जाते हैं तो थक जाते हैं। वाह वाह, क्या आपने घर जाके भी कैसी बातें करते हो? बच्ची से कहो कि खुदा का शुक्र अदा करे, अल्लाह ने उसको शरीफ शौहर दिया है। ये काफ़ी नहीं है, ये बहुत है। अल्लाह का शुक्र अदा करना क्यों नहीं समझते? जब सारी चीज़ें पूरी हो जाती है ना। और दूसरा ये होता है, माहा जो है वो खुद बात करने के लिए बहुत काफ़ी है। क्या यही बहुत काफ़ी नहीं है कि वो सिर्फ सुन रहा है? खुद बात करने के लिए काफ़ी है। एक अच्छी ज़िंदगी जो कामयाब होती है, उसके लिए एक नुस्खा क्या होना चाहिए? इत्तमाद, एहतराम और बर्दाश्त। अपनी दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह ताला आपको सानिया दे। तीनों लफ्ज़ जो है ना, ये आपने व्हाट्सएप जब जाना है ना यूट्यूब पे, तो ये आपने लिख लेने हैं और फिर ये आपने अपने बच्चों को मशवरा देना है कि ये कामयाबी का राज है रिश्ते का। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह आपको सानिया दे और सानिया बांटने वालों में से रखे।